वेलकम बैक। बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे। खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत ने पाकिस्तान की पहली ज़ैली कौमी डिजास्टर रिस्क रिडक्शन पॉलिसी लॉन्च कर दी है। पॉलिसी का बाज़ाब्ता इजरा वज़ीर-ए-आला हाउस पेशावर में तकरीब के दौरान किया गया। जर्मन हुकूमत के ताउन से तैयार की गई पॉलिसी का मकसद खैबर पख्तूनख्वा को महफूज, मौसमियाती तब्दीलियों से हम आहंग और कुदरती खतरात से बाखबर सूबा बनाना है। सूबाई वज़ीर इत्तलात शफी जान ने वज़ीर-ए-आला खैबर पख्तूनख्वा की नुमाइंदगी करते हुए तकरीब से खिताब में कहा कि सूबा अब आफात के बाद रद्द-ए-अमल के बजाय आफात से पहले तैयारी और पेशगी इक़दामात की जानिब बढ़ रहा है। उन्होंने कहा कि पॉलिसी के जरिए जदीद और प्रो एक्टिव डिजास्टर मैनेजमेंट की तरफ मुंतकिल होगी, जबकि तवज्जो सिर्फ इमदाद, रेस्क्यू और बहाली तक महदूद नहीं रहेगी, बल्कि खतरात में कमी और पेशगी तैयारी पर मरकूज होगी। शफी जान का कहना था कि बर वक्त वार्निंग और पेशगी इक़दामात से इंसानी जानों और इमलाक के नुकसानात में नुमाया कमी लाई जा सकती है, जबकि मुस्तकबिल की तरक्याती मनसूबाबंदी में कुदरती खतरात को इब्तदा ही से मद्देनजर रखा जाएगा। उन्होंने कहा कि जदीद टेक्नोलॉजी और आलमी सतह की तकनीकों को बरूई कार लाते हुए खैबर पख्तूनख्वा को आफात के मुकाबले में ज्यादा महफूज और मजबूत सूबा बनाया जाएगा। तकरीब से जर्मन सिफारतखाने की हेड ऑफ कॉर्पोरेशन डॉक्टर मीरियम ने भी खिताब किया और खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत की डिजास्टर रिस्क रिडक्शन के हवाले से क़यादत को सराहा। डॉक्टर मरियम के मुताबिक पॉलिसी मुख्तलिफ इदारों को एक मरबूत फ्रेमवर्क फराहम करती है, ताहम इसका असल इम्तिहान मौसर अमल दरामद होगा। उन्होंने कहा कि जर्मनी पॉलिसी के नफाज में खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत के साथ ताउन जारी रखेगा। खबर दें, गवर्नर पंजाब सरदार सलीम हैदर खान ने हजरत दाता गंज बख्श अली हजवेरी और बीबी पाक दामन के मज़ारात पर हाजिरी दी है। गवर्नर पंजाब ने मज़ारात पर फूलों की चादर चढ़ाई, फातिहा ख्वानी की और मुल्क व कौम की तामीर तरक्की, अमन और खुशहाली के लिए खुसूसी दुआ की। इन्होंने मज़ारात के अहाते में नवाफिल भी अदा किए। इस मौके पर गवर्नर पंजाब को दाता दरबार पर जारी तज़यीन आराइश और तरक्याती कामों के हवाले से तफसीली ब्रीफिंग दी गई, जबकि इन्होंने दाता दरबार गैलरी का दौरा भी किया, जबकि वहाँ मौजूद तस्वीर के बारे में मालूमात हासिल की। गवर्नर पंजाब मज़ारात पर मौजूद ज़ायरीन में घुल मिल गए और उनसे मुलाकात भी की। सरदार सलीम हैदर खान ने कहा कि बरसग़ीर पाक व हिंद में इस्लाम की रोशनी फैलाने में सूफ़ियाए कराम का किरदार इंतहाई अहम है, जबकि औलियाए कराम की तालीमात पर अमल करते हुए मुआशरे में अमन, भाईचारे और अवदारी को फ़रोग़ देने की ज़रूरत है। इन्होंने कहा कि इस्लाम में फ़िरका वारिद फैलाने की कोई गुंजाइश नहीं। दरगाहों पर हाज़िरी इंसान की रूह और ईमान को ताज़गी बख्शती है। गवर्नर पंजाब का कहना था कि मजहबी मकामात और दरगाहों की तज़यीन और आराइश काबिल सताइश है और ज़ायरीन को तमाम तर सहूलियात फराहम करना हुकूमत की अव्वलीन तरजीह है। गवर्नर पंजाब सरदार सलीम हैदर खान ने हजरत दाता गंज बख्श अली हजवेरी और बीबी पाक दामन के मज़ारात पर हाजिरी दी है। गवर्नर पंजाब ने मज़ारात पर फूलों की चादर चढ़ाई, फातिहा ख्वानी की और मुल्क व कौम की तामीर तरक्की, अमन और खुशहाली के लिए खुसूसी दुआएं की, जबकि उन्होंने मज़ारात के अहाते में नवाफिल भी अदा किए। इस मौके पर गवर्नर पंजाब को दाता दरबार पर जारी तज़यीन और आराइश और तरक्याती कामों के हवाले से तफसीली ब्रीफिंग दी गई। के इलाके शाहदरा टाउन में अफसोसनाक कत्ल का वाक़या पेश आया, जहां पुलिस के मुताबिक एक शख्स ने नामालूम वजूहात की बिना पर अपने हमसाये को मुबैना तौर पर गला काट कर कत्ल कर दिया। पुलिस ज़राए के मुताबिक मकतूल की शनाख्त हामिद भट्टी के नाम से हुई, जबकि वारदात के बाद मुलजिम सफ्तर उर्फ नन्ना फरार हो गया। वाक़े की इत्तला मिलते ही पुलिस की भारी नफरी मौके पर पहुंच गई और इलाके को घेरे में ले लिया। पुलिस और फॉरेंसिक टीमों ने जाए वक़ुआ से शवाहिद इकट्ठे कर लिए, जबकि मकतूल की लाश को मुर्दाखाने मुंतकिल कर दिया गया। पुलिस के मुताबिक मुलजिम की गिरफ्तारी के लिए मुख्तलिफ पहलुओं से कार्रवाई जारी है। और गवर्नर पंजाब सरदार सलीम हैदर खान ने हजरत दाता गंज बख्श अली हजवेरी और बीबी पाक दामन के मज़ारात पर हाजिरी दी है, जबकि गवर्नर पंजाब ने मज़ारात पर फूलों की चादर चढ़ाई, फातिहा ख्वानी की और मुल्क व कौम की तामीर तरक्की, अमन और खुशहाली के लिए खुसूसी दुआ की। उन्होंने मज़ारात के अहाते में नवाफिल भी अदा किए हैं। इस मौके पर गवर्नर पंजाब को दाता दरबार पर जारी तज़यीन और आराइश और तरक्याती कामों के हवाले से तफसीली ब्रीफिंग दी गई, जबकि उन्होंने दाता दरबार गैलरी का दौरा भी किया और वहाँ मौजूद तस्वीर के बारे में मालूमात हासिल की। गवर्नर पंजाब मज़ारात पर मौजूद ज़ायरीन में घुल मिल गए और उनसे मुलाकात भी की। सरदार सलीम हैदर खान ने कहा कि बरसग़ीर पाक व हिंद में इस्लाम की रोशनी फैलाने में सूफ़ियाए कराम का किरदार इंतहाई अहम है, जबकि औलियाए कराम की तालीमात पर अमल करते हुए मुआशरे में अमन, भाईचारे और अबदारी को फ़रोग़ देने की ज़रूरत है। उन्होंने कहा कि इस्लाम में फ़िरका वारिद फैलाने की कोई गुंजाइश नहीं। दरगाहों पर हाज़िरी इंसान की रूह
اور ایمان کو تازگی بخشتی ہے۔ گورنر پنجاب کا کہنا تھا کہ مذہبی مقامات اور درگاہوں کی تزئین و آرائش قابل ستائش ہے اور زائرین کو تمام تر سہولیات فراہم کرنا حکومت کی اولین ترجیح ہے۔ خبروں کے سلسلے کو آگے بڑھتے ہوئے آپ کو بتائیں کہ پشاور میں تھانہ شاہپور پولیس نے کارروائی کرتے ہوئے گھر کا مبینہ غیر قانونی قبضہ واگزار کرا کے مکان اصل مالک کے حوالے کر دیا ہے۔ پولیس کے مطابق شاہ جہان نے کھلی کچہری میں سی سی پی او پشاور ڈاکٹر میاں سعید احمد کو درخواست دی تھی کہ اس نے طاہر نامی شخص کو مکان کرائے پر دیا تھا، تاہم طاہر نے مبینہ طور پر مکان سبز علی کو فروخت کر دیا۔ سی سی پی او پشاور نے درخواست کا نوٹس لیتے ہوئے متعلقہ پولیس افسران کو فوری کارروائی کے احکامات جاری کیے۔ ڈی ایس پی چمکنی سرکل اشفاق خان کی نگرانی میں ایس ایچ او شاہپور جاوید مروت نے پولیس ٹیم کے ہمراہ کارروائی کی اور مکان کا مبینہ غیر قانونی قبضہ واگزار کرا کے اصل مالک شاہ جہان کے حوالے کر دیا۔ پولیس ترجمان کے مطابق مکان مالک نے فوری کارروائی اور قبضہ واگزار کرانے پر سی سی پی او پشاور ڈاکٹر میاں سعید احمد اور پولیس کا شکریہ ادا کیا۔ میرپور خاص میں انجمن غلام محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور دستگیری ویلفیئر آرگنائزیشن کی زیر اہتمام جشن ولادت رسول اکرم کی مناسبت سے عظیم و عالیشان میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جلوس نکالا گیا۔ سرپرست اعلیٰ اور چیئرمین فقیر زادہ حضرت سید محمد فخر عالم شاہ کی خصوصی ہدایت پر نکالے گئے میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جلوس میں شرکا نے ہاتھوں میں سبز پرچم اور جھنڈے اٹھا رکھے تھے۔ جلوس کے شرکا درود و سلام کی صدائیں بلند کرتے ہوئے جبکہ لبیک یا رسول اللہ اور سرکار کی آمد مرحبا کے نعرے بھی لگاتے رہے۔ اس موقع پر حافظ محمد احمد قادری، اظہر کریم جیلانی، آصف خان صابری، ملک محمود صابری، حافظ طارق قادری اور دیگر مقررین نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ولادت باسعادت پوری کائنات کے لیے عظیم نعمت ہے۔ مقررین کا کہنا تھا کہ جشن میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم محبت رسول کے اظہار کے ساتھ ساتھ آپ کی تعلیمات کو عام کرنے کا بھی ذریعہ ہے۔ ہمیں اپنی زندگیوں کو سیرت طیبہ کے مطابق گزارنے کا عہد کرنا چاہیے۔ مقررین نے کہا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت دنیا و آخرت کی کامیابی کا ذریعہ ہے۔ جلوس کے اختتام پر ملک و قوم کی سلامتی، امت مسلمہ کے اتحاد، پاک فوج اور ملک کی ترقی و خوشحالی کے لیے خصوصی دعا بھی کی گئی۔ اور اب آپ کو بتائیں گے کہ سیم و تھور کے خاتمے اور بارشوں کے سیلاب پانی کی نکاسی کے لیے بنائے گئے سینکڑوں سیم نالے گزشتہ 5 سال سے صفائی کے منتظر ہیں۔ سیم نالوں میں جنگلی گھاس، جاڑی نما پودوں، کیپ اور سرکنڈی کی بہتات کے باعث پانی کی روانی متاثر ہو چکی ہے، جس کے نتیجے میں بارش کا پانی کھیتوں میں جمع ہو کر کپاس سمیت دیگر فصلوں کو نقصان پہنچا رہا ہے۔ کسانوں کا کہنا ہے کہ مہنگائی اور ڈیزل کی بڑھتی قیمتوں نے پہلے ہی زرعی اخراجات میں نمایاں اضافہ کر دیا، جبکہ فصل کی آمدن اور بچت میں مسلسل کمی آ رہی ہے۔ بارشوں کے دوران کھیتوں میں پانی کھڑا رہنے سے کپاس کی فصل متاثر ہونے کا خدشہ مزید بڑھ جاتا ہے، جس سے کسان شدید ذہنی اور مالی دباؤ کا شکار ہیں۔ کسانوں کے مطابق سیم نالوں کی صفائی پر مامور عملہ بھی کام مکمل کیے بغیر چلا گیا، جس کے باعث صورتحال مزید سنگین ہو گئی ہے۔ کسانوں نے وزیر اعظم پاکستان سے اپیل کی ہے کہ متعلقہ انتظامیہ کو فوری طور پر سیم نالوں کی مکمل صفائی کے احکامات جاری کیے جائیں تاکہ بارش کے پانی کی بروقت نکاسی ممکن ہو اور فصلوں کو مزید نقصان سے بچایا جا سکے۔ کسانوں کا کہنا ہے کہ زراعت ملک کی معیشت کی ریڑھ کی ہڈی ہے اور کسان خوشحال ہوگا تو ملک کی معیشت بھی مضبوط ہوگی۔ اور میرپور خاص میں مسلم لیگ نون کے ڈویژنل آفس میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے وفاقی حکومت کے ترجمان برائے سندھ راجہ خلیق زمان انصاری نے کہا کہ وفاقی حکومت سندھ بالخصوص میرپور خاص ڈویژن کو ملک کے دیگر حصوں سے بہتر طور پر منتقل کرنے کے لیے مختلف ترقیاتی منصوبوں پر کام کر رہی ہے۔ راجہ خلیق زمان انصاری کا یہ کہنا تھا کہ وفاقی حکومت عوام کو بہتر سفری سہولیات کی فراہمی کے لیے موٹر ویز اور ریلوے کے منصوبوں پر توجہ دے رہی ہے۔ انہوں نے بتایا کہ سکر سے حیدرآباد تک موٹر وے M6 کے منصوبے پر کام شروع کرنے کی تیاری کی جا رہی ہے، جبکہ میرپور خاص ڈویژن کو ٹنڈو اہلیار کے قریب انٹرچینج کے ذریعے موٹر وے سے منسلک کرنے کا منصوبہ۔ راجہ انصاری کے مطابق میرپور خاص میں نئے ریلوے ٹریک کی تعمیر اور نئی ٹرینیں چلانے کی بھی منصوبہ بندی کی جا رہی ہے۔ نیوز بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہی۔ دیکھتے رہیے 5 نیوز۔